2023 से जस्टिस उमर अता बंदियाल की रिटायरमेंट से होगा। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल आइन के आर्टिकल 179 के तहत 16 सितंबर 2023 को रिटायर्ड होंगे। सदर मुमलिकत ने चीफ जस्टिस की तैनाती आइन के आर्टिकल 175A3 के तहत सदर मुमलिकत जस्टिस काजी फाइज ईसा से 17 सितंबर 2023 को ओहदे का हल्फ लेंगे। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने इंसानी स्मगलरों की कार्रवाइयां बर वक्त ना रोके जाने पर बरहमी का इजहार किया है। वजीर आजम शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत यूनान कश्ती वाक़े पर इजलास हुआ, जिसमें वफाकी वुज़रा राना सनाउल्लाह, मरियम औरंगजेब और मावने खुसूसी तारिक फातमी, DGIFA चीफ सेक्रेटरी आज़ाद जम्मू कश्मीर समेत मुतालिका हुक्काम शरीक हुए। जबकि इजलास में वजीर आजम शहबाज शरीफ को यूनान के करीब बहरिया रूम में कश्ती उलटने के वाक़े पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। इस मौके पर वजीर आजम शहबाज शरीफ ने सानिया के जिम्मेदारान को जल्द कैफरे किरदार तक पहुँचाने की हिदायत की और बरहमी का इजहार करते हुए सवाल किया कि इंसानी स्मगलरों की कार्रवाइयां बर वक्त क्यों नहीं रोकी गई। मुतासरा लोगों का जिन अजला से ताल्लुक है, वहां की इंतजामिया ने मुलविस एजेंटों की कार्रवाइयों को बर वक्त नोटिस क्यों नहीं लिया। वजीर आजम ने तहकीकाती कमेटी को कार्रवाई मुकम्मल करके वाक़े की जल्द रिपोर्ट पेश करने की हिदायत देते हुए कहा कि वजीर दाखिला तहकीकात की निगरानी और जिम्मेदारान को सजा दिलवाने के लिए जरूरी कानून साजी के लिए तजवीज़ मरतब करे। खबरों का सिलसिला मजीद आगे बढ़ा। आपको बताएं कि वजीर खजाना इसाक डार से पाकिस्तान में अमरीकी सफीर डोनाल्ड ब्लूम ने मुलाकात की है। वजीर खजाना के मुताबिक वजीर खजाना इसाक डार की अमरीकी सफीर से बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर गुफ्तगू भी हुई है। जराये का बताना है कि इसाक डार ने अमरीकी सफीर को बैनुल-अक़वामी मालियाती फंड कर्ज प्रोग्राम से आगाह किया है। जराये के मुताबिक इसाक डार ने अमरीकी सफीर से IMF से कर्ज बहाली प्रोग्राम पर किरदार अदा करने का कहा है। दफ्तर खारजा ने पेरिस में शहबाज शरीफ की मैनेजिंग डायरेक्टर IMF से मुलाकात कराने की भी कोशिश की है। बात करते हैं वजीर आजम के फ्रांस के दौरे की, तो वजीर आजम शहबाज शरीफ फ्रांस के दौरे पर रवाना हो गए। वफाकी वुज़रा और सीनियर हुक्काम उनके हमरा हैं। वजीर आजम शहबाज शरीफ फ्रांस में मौसमियाती तब्दीली से मुतालिक कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। कॉन्फ्रेंस में वजीर आजम शहबाज शरीफ मौसमियाती तब्दीली पर पाकिस्तान का मौक़िफ़ पेश करेंगे। वजीर आजम दौरा फ्रांस के दौरान ग्लोबल फाइनेंसिंग पैक्ट की सरबराही इजलास में शिरकत करेंगे। ग्लोबल फाइनेंसिंग पैक्ट सरबराही इजलास पायदार तरक्की और तवानाई के मुताबिदल और काबिल तजदीद सरे से मुतालिक है। इजलास माहौलियात और मौसमियाती तब्दीली के चैलेंजेस से निपटने के लिए मुशावरात का फॉर्म साबित होगा। और बात करेंगे बजट के हवाले से। सिंध असम्बली के इजलास में 312 अरब रुपए का सिंध का ज़िमनी बजट मंजूर कर लिया गया है। ज़िमनी बजट के 312 अरब रुपए में से सैलाब से मुतासरा अफराद की बहाली पर 55 अरब रुपए खर्च किए गए हैं। इन 312 अरब रुपए में 55 अरब रुपए गंदम की सब्सिडी और 19 अरब रुपए कर्ज की अदायगी में दिए गए। ज़िमनी बजट की 312 अरब रुपए में 43 अरब रुपए सेहत और 16 अरब रुपए बिजली की मद में अदायगी में शामिल है। वाज़ेह रहे कि रवा माह 10 जून को वजीर आला मुराद अली शाह ने सिंध का 2 खरब 244 अरब रुपए का बजट माली साल 2023-24 का पेश किया था। पुलिस ने साबिक वफाकी वजीर गुलाम सरवर खान को इस्लामाबाद से गिरफ्तार कर लिया। पुलिस के मुताबिक साबिक वफाकी वजीर गुलाम सरवर खान के साथ उनके बेटे मंजूर हयात खान और भतीजे अम्मार सिद्दीक को भी गिरफ्तार किया गया है। पुलिस का कहना है कि गुलाम सरवर खान 9 मई के वाकयात में मतलूब थे। साबिक वजीर आजम सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी का मुल्तान में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहना था कि जल्द मुल्तान में कैडेट कॉलेज की बुनियाद रखेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मुल्क में कई बड़े मंसूबों की बुनियाद रखी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मुल्क में जमहूरियत की बका की जंग लड़ी। उनका कहना था कि हम मुल्क में जमहूरियत की बहाली, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी किया। आसिफ अली जरदारी ने बतौर सदर अपने इख्तियारात पार्लियामेंट को वापस किए। उनका मजीद कहना था कि हर इदारे को अपनी आईनी हुदूद में रहकर काम करना चाहिए। तमाम स्टेक होल्डर्स को मुज़ाकरात के जरिए मुज़ाकरात की हल की तरफ जाना ही होगा।
मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तजा वहाब की जेर सदारत इजलास हुआ। इजलास में कराची शहर में लगने वाली मवेशी मंडियों के हवाले से गौर किया गया। मुर्तजा वहाब ने कहा, मवेशी मंडियों में पानी, पार्किंग की सहूलत, सिक्योरिटी और दीगर सहूलियात को मजीद बेहतर किया जाए। मवेशी मंडी में शहरियों को हर मुमकिन सहूलियात फराहम की जाए ताकि शहरियों को किसी किस्म की मुश्किलात का सामना ना करना पड़े। तो दूसरी जानिब वजीर मुमलिकत बराए पेट्रोलियम मुसद्दिक मलिक का कहना है कि 3 मुख्तलिफ ममालिक से पाकिस्तान में सरमायाकारी के लिए 20 से 25 अरब डॉलर मुख्तस कर दिए गए हैं। हकीकत में अब ये प्लान ए और IMF प्लान बी है। हुकूमती प्लान बनाते हुए उन्होंने कहा कि जिस चीज को प्लान बी कहा जा रहा है, आज वो लोगों के सामने आ गया है। उन्होंने बताया कि इस तरीकेकार के पीछे सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात, कतर और चीन जैसे दोस्त ममालिक की यकीन दहानियां हैं। इन मुल्क से ये बात तय कर ली गई है कि वो किन किन शोबों में सरमायाकारी करेंगे। मुसद्दिक मलिक का कहना था कि सरमायाकारों को सहूलत देने के लिए 3 सतहों पर कमेटियां बनाई गई हैं, जिनमें एक कमेटी की सरबराही खुद वजीर आजम करेंगे, जबकि काबीना के अरकान और आर्मी चीफ भी होंगे। मुसद्दिक मलिक का मजीद कहना था कि इजलास में अगले 5 से 7 साल के लिए 112 अरब डॉलर्स की सरमायाकारी का प्लान भी पेश किया गया है। ढूंढोगे अगर मुल्को मिलने के नहीं नायाब है हम। साबिक वजीर आजम और पीपल्स पार्टी की चेयरपर्सन बेनजीर भुट्टो शहीद की आज 70वीं सालगिरह मनाई जा रही है। उन्हें इस्लामी दुनिया की पहली खातून और वजीर आजम होने का एजाज हासिल है। बेनजीर भुट्टो 21 जून 1953 को कराची में पैदा हुई। 1973 में हार्वर्ड रेडक्लिफ कॉलेज से ग्रेजुएशन मुकम्मल की। वो शिमला मौदे और इकवाम की मुत्तहदा के खुसूसी इजलास में अपने वालिद और साबिक वजीर आजम जुल्फिकार अली भुट्टो के वफ्द में शामिल रहीं। बेनजीर भुट्टो जिया दौर में जिला वतनी इख्तियार की और 1986 में वतन वापस आईं। 1988 के इलेक्शन में पीपी की मुल्क गैर कामयाबी के बाद जब वो वजीर आजम मुंतखब हुई तो उसके साथ ही उन्हें इस्लामी दुनिया की पहली खातून वजीर आजम बनने का एजाज भी हासिल हो गया। बेनजीर भुट्टो ने 2 बार बतौर वजीर आजम पाकिस्तान की खिदमत की। 1990 में साबिक सदर गुलाम इसाक खान की जानिब से उनकी हुकूमत बरतरफ की जाने के बाद वो 1993 में दोबारा वजीर आजम के मनसब पर फाइज हुई। ताहम ये हुकूमत भी अपनी मुद्दत पूरी ना कर सकी और उनके अपने सदर फारूक लगारी ने 1996 में हुकूमत को बरतरफ कर दिया। 1999 में मुशर्रफ दौर में बेनजीर भुट्टो ने जिला वतनी इख्तियार की। 2006 में पाकिस्तानी सियासत में उस वक्त खुशगवार मोड़ आया जब 90 की दिहाई के बाद 2 बदतरीन सियासी हरीफ जमातें पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के दरमियान लंदन में मिसाक जमहूरियत मौदे पर दस्तखत हुए। तो दूसरी जनीब साबिक सदर आसिफ अली जरदारी के मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद की सालगिरह पर कौम के नाम पैगाम। साबिक सदर मुमलिकत और सदर पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन आसिफ अली जरदारी ने मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद की सालगिरह के मौके पर कौम के नाम पैगाम में कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद के फलसफे पर साबित कदमी के साथ अमल पैरा है। हम मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद के ख्वाबों की ताबीर करेंगे। साबिक सदर ने कहा कि मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद की सियासत का मकसद मुल्क से जहालत के अंधेरों का खात्मा था। शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने अवाम को समाजी और मौशी इस्तेहसाल से निजात दिलवाने के लिए जिंदगी भर जिदोजहद की। आसिफ अली जरदारी ने कहा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद का पाकिस्तान बनाने के लिए जिदोजहद कर रही है। ऐसा पाकिस्तान जहां आवाम को समाजी माशी इंसाफ मयसर हो, ऐसा मुआशरा जो हर तरह की शिद्दत पसंदी और दहशतगर्दी से पाक हो। आसिफ अली जरदारी ने कहा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अवाम को गुर्बत, मुफलिसी और मुआशी बदहाली से जरूर निजात दिलवाएगी। उन्होंने कहा, चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी अपने नाना शहीद और अजीम वालिदा शहीद के मिशन की तकमील के लिए पुरअज़्म हैं। बतौर मुल्क के वजीर खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी ने मुल्क की खोई हुई साख बहाल कर दी है। उनका अगला कदम मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद का पाकिस्तान है, जहां बाइख्तियार पार्लियामेंट हो, आइन की हुक्मरानी हो, आवाम को समाजी और मौशी इंसाफ हो। आसिफ अली जरदारी ने कहा, मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद की फिलॉसफी हमारे लिए मिशले राह है। पीपल्स पार्टी मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद के मिशन की तकमील करेगी।
پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین و وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے تجدید عہد وفا کیا ہے کہ ان سمیت ان کی پوری جماعت ملک میں آئین و پارلیمنٹ کی بالادستی، جمہوری اداروں کی مضبوطی اور مساوات کے فروغ کے لیے شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کے فلسفے پر سختی سے کاربند رہیں گے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے اسلامی دنیا کی پہلی منتخب وزیر اعظم شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کو ان کے 70ویں یوم پیدائش پر شاندار الفاظ میں خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے کہا کہ دختر مشرق کل بھی اندھیروں میں گھری قوم کے لیے روشنی کی کرن تھی اور آج مشکل حالات میں ان کی سوچ و فلسفہ ملک کے لیے روشنی کا مینار ہے۔ انہوں نے کہا کہ سابقہ حکومت کی وجہ سے ملک میں بے قابو ہونے والی مہنگائی، بے روزگاری کو کنٹرول اور غربت کے خاتمے کے لیے شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کے عوام دوست فلسفے کی پیروی کرنا ہوگی۔ انہوں نے مزید کہا کہ ماضی میں بھی پاکستان کو کئی بار مشکل حالات کا سامنا کرنا پڑا، لیکن عوام کو ہمیشہ یہ یقین ہوتا تھا کہ چاہے حالات کتنے ہی کٹھن کیوں نہ ہو، بے نظیر آئے گی، روزگار لائے گی۔ میں یقین دلاتا ہوں کہ اگر عوام نے آئندہ عام انتخابات میں پاکستان پیپلز پارٹی کو مینڈیٹ دیا تو عوامی حکومت بھی ملک میں روزگار لائے گی۔ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو ایک تاریخ ساز شخصیت اور انسان دوست تحریک کا نام ہے۔ آج ملک میں جمہوریت کے پودے کا پروان چڑھنا در حقیقت شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کی طویل انتھک جدوجہد اور قربانیوں کا ثمر ہے۔ اور تو دوسری جانب وفاقی وزیر شازیہ بری نے کہا ہے کہ بے نظیر بھٹو نے پاکستان میں خواتین کو بااختیار بنانے کے لیے کلیدی کردار ادا کیا ہے۔ محترمہ بے نظیر بھٹو شہید نے پاکستان میں جمہوریت کو مضبوط کرنے کے لیے جدوجہد کی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ جمہوریت شہریوں کو اپنے حقوق سے متعلق آگاہی دیتی ہے۔ بے نظیر بھٹو شہید کو جمہوریت کے لیے انتھک کوششوں کے باوجود عالمی پذیرائی ملی ہے۔ مزید ان کا کہنا تھا کہ تھر کے کوئلے کے باعث مقامی شہریوں کو فائدہ ہو رہا ہے۔ صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن کا شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کے 70ویں سالگرہ کے موقع پر خراج عقیدت۔ شرجیل انعام میمن نے کہا شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کی سالگرہ کے موقع پر پوری قوم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ شہید بی بی دنیا کی ایک عظیم لیڈر اور عالم اسلام کے لیے باعث فخر تھیں۔ شہید بی بی کے دور میں خواتین کو بااختیار بنانے پر جتنا کام ہوا اتنا آج تک نہیں ہوا۔ جمہوریت، آئین اور اس کی بالادستی کی خاطر شہید بی بی نہ کبھی ڈری نہ جھکی۔ شہید محترمہ نے جمہوریت اور آئین کی بالادستی کی خاطر قید و بند کی صعوبتیں برداشت کی۔ زندگی کے سنگین خطرات کے باوجود شہید بی بی پاکستان آئیں۔ پارٹی نے جب محترمہ سے واپس جانے کو کہا تب بی بی نے کہا آپ مجھے اپنوں سے دور کرنا چاہتے ہیں۔ شرجیل انعام میمن نے کہا قاتلانہ حملے کے باوجود کبھی نہیں ڈری، اسی ملک میں رہتے ہوئے جمہوریت کے لیے جدوجہد کی۔ شہید بی بی نے اس قوم، عوام اور پاکستان کے لیے جان کا نذرانہ پیش کیا۔ شہید بی بی کی سالگرہ پر عوام کو سب سے بڑا تحفہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی نے بلدیاتی انتخابات میں کلین سوپ کیا۔ عوام کی طرف سے اگلا تحفہ یہ ہوگا کہ شہید بی بی کا لخت جگر بلاول بھٹو زرداری انشاءاللہ پاکستان کا وزیر اعظم بنے گا۔ بلاول بھٹو زرداری وزیر اعظم بنیں گے تو ہر طبقے کے لیے ریلیف لے کر آئیں گے۔ بین الاقوامی خبریں شامل کریں، بتاتے چلیں کہ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کو امریکہ میں قدم رکھتے ہی بڑی شرمندگی اٹھانا پڑی۔ امریکی رکن کانگریس راشدہ طلیب نے ٹویٹر پر بیان میں کہا کہ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی نے مسلمانوں اور مذہبی اقلیتوں کو نشانہ بنانے، انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں اور صحافیوں کو نشانہ بنانے کی طویل تاریخ طے کی ہے۔ اس کے باوجود مودی کو امریکی دارالحکومت میں پلیٹ فارم پیش کرنا شرمناک ہے۔ راشدہ طلیب نے نریندر مودی کے خطاب کے لیے بلائے گئے ایوان کے مشترکہ اجلاس کے بائیکاٹ کا اعلان بھی کیا۔ بھارتی میڈیا کے مطابق وزیر اعظم نریندر مودی کے امریکہ پہنچنے پر 75 ارکان کانگریس اور ایوان نمائندگان نے بھارت میں جاری انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر صدر جو بائیڈن کو خط لکھ دیا۔ امریکی صدر کو لکھے گئے خط میں بھارت کے اندر مذہبی عدم برداشت، بڑھتی ہوئی سیاسی گھٹن، اظہار آزادی، انٹرنیٹ کی بندش جیسے مسائل کو اجاگر کیا گیا۔ امریکی صدر کی جانب سے بھارتی وزیر اعظم کے اعزاز میں وائٹ ہاؤس میں عشائیہ سے متعلق اراکین کانگریس کا کہنا تھا کہ امریکی صدر کو مودی سرکار میں ہونے والی انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں اور اقلیتوں کے خلاف بڑھتی ہوئی مذہبی انتہا پسندی پر آنکھیں بند نہیں کرنی چاہیے۔
امریکہ کے صدر جو بائیڈن کی جانب سے چینی صدر کو ڈکٹیٹر قرار دینے پر اب چین کی وزارت خارجہ نے رد عمل دیا ہے۔ چین کی وزارت خارجہ کے ترجمان کا کہنا ہے کہ امریکی صدر جو بائیڈن کے بیان کی سخت مخالفت کرتے ہیں۔ امریکہ کے ریمارکس انتہائی مضحکہ خیز اور غیر ذمہ دارانہ ہے۔ ترجمان کا کہنا ہے کہ امریکی صدر کا بیان بنیادی حقائق، سفارتی پروٹوکول اور چین کے سیاسی وقار کی سنگین خلاف ورزی ہے۔ چین کی وزارت خارجہ کے ترجمان کا کہنا ہے کہ چینی صدر کو ڈکٹیٹر قرار دینا چین کے سیاسی وقار کی سنگین خلاف ورزی ہے اور کھلی سیاسی اشتعال انگیزی ہے۔ دوسری جانب طالبان کے اقتدار میں آنے کے بعد دوسری مرتبہ سرعام سزائے موت پر عمل درآمد۔ غیر ملکی خبر رسائی ایجنسی کے مطابق طالبان حکام نے قتل کے الزام میں ملزم کو صوبے لغمان میں فائرنگ کر کے سزائے موت پر عمل درآمد کیا۔ سزائے موت پر عمل کے وقت 2000 افراد وہاں موجود تھے۔ طالبان حکام کے مطابق سزائے موت پانے والا شخص 5 افراد کے قتل کا مجرم تھا۔ خیال رہے کہ اس سے قبل گزشتہ سال دسمبر میں افغانستان میں سرعام سزائے موت دی گئی تھی۔